व्यूअर्स, मशरिक़ वस्ती में लगी आग अब अमेरिका के ड्राइंग रूम्स तक पहुंच चुकी है। उर्दन और कुवैत से जब अमेरिकी फौजियों के ताबूत वाशिंगटन उतरे तो पेंटागन के ऐवानों में जलजला आ गया। डोनाल्ड ट्रंप इसे कुर्बानी कह रहे हैं, मगर अमेरिकी अवाम पूछ रहे हैं कि ये जंग जब हमारी थी ही नहीं तो लाशें हमारी क्यों। व्यूअर्स, दुनिया पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच चुकी है, एक ऐसा मोड़ जहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं है। ईरानी पार्लियामान के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने जंग के नए और खौफनाक उसूल तय कर दिए हैं। या तो इस खित्ते से तेल सबका बिकेगा या फिर किसी का भी नहीं, या सब रहेंगे या कोई नहीं बचेगा। क्या हम बाकायदा तीसरी जंगे अजीम के मुंह में धकेले जा चुके हैं? अमेरिका के वो जदीद तरीन हथियार जो उसने कयामत के दिन के लिए संभाल रखे थे अब ईरान पर बरस रहे हैं। दूसरी तरफ ट्रंप इंतजामिया आलमी मईशत और स्टॉक मार्केट में हेर फेर करके अरबों डॉलर्स कमा भी रही है। अमेरिकी तेल के ज़खायर 40 साल की कम तरीन सतह पर भी पहुंच चुके हैं। इस वीलॉग में अमेरिका ईरान जंग का तेजी से बदलता मंजरनामा आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ वीलॉग्स और मैं हूं हमजा तारड़। व्यूअर्स, मशरिक़ वस्ती में बढ़ती हुई कशीदगी और अस्करी तसादुम के बाद अब नताइज अमेरिका की दहलीज तक पहुंचना शुरू हो चुके हैं। ईरान और उसके इत्तेहादियों की कार्रवाइयों के नतीजे में मारे जाने वाले अमेरिकी फौजियों के ताबूत जब अमेरिका पहुंचे हैं तो वहां का सियासी और अवामी मंजरनामा शदीद इज़्तिराब का शिकार हो गया है। ताबूतों की वापसी के इन मनाजर ने अमेरिका के अंदर एक नई बहस और नए मुबाहिसे को छेड़ दिया है। उर्दन, कुवैत और खित्ते के दीगर अमेरिकी अस्करी अड्डों पर होने वाले हमलों में हलाक होने वाले फौजियों के इस नजराने पर डोनाल्ड ट्रंप के बयानात ने जलती पर तेल का काम किया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि कौम को इन शहदा पर फख्र होना चाहिए कि इन्होंने मुल्क के लिए कुर्बानी दी। शदीद तनकीद हुई। अमेरिकी तज्जियाकारों और शहरियों ने कहा कि ये फौजी अमेरिका की अपनी कौमी सलामती की जंग में नहीं बल्कि इसराइली पॉलिसियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। अमेरिका पर बराह रास्त कोई गैर मुल्की हमला नहीं हुआ था, बल्कि अमेरिकी फौजियों को एक ऐसी जंग में झोंका गया जो बुनियादी तौर पर इसराइल और उसके हरीफों के दरमियान थी। इन जनाजों की वापसी के बाद ईरानी क़यादत की जानिब से जो बयानात सामने आए उन्होंने तमाम बड़ी खबरों को पीछे छोड़ दिया। ईरानी पार्लियामान के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने एक इंतहाई सख्त और वाज़ेह पैगाम जारी किया, जंग के नए उसूल तय कर दिए। कालिबाफ ने कहा, आज के बाद जंग का दायरा बिल्कुल वाज़ेह और मुतय्यन हो चुका है। अब इस खित्ते में या तो सब रहेंगे या कोई भी नहीं रहेगा। यह मुमकिन नहीं कि अमेरिका और उसके इत्तेहादी अमन से रहें और ईरान या उसके इत्तेहादी तबाह हो जाएं। फैसला हो चुका है, या तो इस खित्ते से तेल सबका बिकेगा या फिर किसी एक का भी नहीं बिकने देंगे। ईरानी क़यादत ने अपने इस मौक़िफ़ को मज़ीद वाज़ेह करते हुए आलमी बरादरी को खबरदार किया है कि अगर ईरान को अपने तेल की बरामदात से रोका गया या उसकी मुआशी और अस्करी तंजीबात को निशाना बनाया गया तो वो अपने हुर्मुज़ समेत खित्ते की तमाम अहम तरीन तिजारती गुज़रगाहों को बंद कर देंगे। ईरानी स्पीकर के बयान का सबसे ख़तरनाक पहलू खित्ते के बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से था। उन्होंने इंतहाई वाज़ेह अल्फाज में खबरदार किया कि अगर ईरान के बुनियादी ढांचे, सिविलियन तंसीबात या तेल और बिजली के पावर प्लांट्स को ज़रा सा भी नुकसान पहुँचाया गया तो खित्ते के तमाम अमरीकी इत्तेहादी ममालिक का इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह कर दिया जाएगा। व्यूअर्स, ईरान का ये मौक़िफ़ ज़ाहिर करता है कि अब मार्का सिर्फ सरहदों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि ये एक ऐसी मुकम्मल जंग की शक्ल इख्तियार कर सकता है जिसमें तवानाई के ज़राए, ग्रिड स्टेशंस और मुआशी मराकिज़ को भी निशाना बनाया जाएगा। ईरानी हुकाम के मुताबिक हालात अब किसी सूरत जंग से पहले वाली सूरत हाल पर वापस नहीं जा सकते हैं। इस तमाम तर तनाज़े के पस मंज़र में इसराइल की हिकमत अमली भी खुलकर सामने आ रही है। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक शाम की मौजूदा सूरत हाल को इस्तेमाल करते हुए हिज़्बुल्लाह के खिलाफ एक नए अस्करी ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है। ये वही नुक्ता नज़र है जिसका इशारा डोनाल्ड ट्रंप के दौरे इक़्तिदार में भी मिलता रहा है। ट्रंप की जानिब से इसराइल को यह मशवरा दिया जाता रहा था कि वो हिज़्बुल्लाह से बराह रास्त लड़ने की बजाय खित्ते में मुसलमानों और शाम को आपस में टकराने दें ताकि हरीफ आपस में ही कमज़ोर हो जाए। लेकिन इसके बावजूद इसराइल की जानिब से मुसलसल जारहाना इक़दामात ने पूरे खित्ते को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया है। सियासी और अस्करी माहिरीन का मानना है कि दुनिया पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर है, यानी एक ऐसा मकाम जहां से अमन की तरफ अब वापसी मुमकिन नज़र नहीं आ रही है। ईरान की जानिब से एक संगीन दावा यह सामने आया है कि अमेरिका ने जिन जदीद तरीन और हौलनाक हथियारों को ख़तरनाक जंग के लिए संभाल कर रखा था उन्हें अब मशरिक़ वस्ती में बाकायदा तौर पर ईरान पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया है। ईरान के बकौल अमेरिका के इस इक़दाम से साबित होता है कि ख़तरनाक जंग का बाकायदा आगाज़ हो चुका है, चाहे आलमी बरादरी अभी तक इस हकीकत को तस्लीम करने से कतराती हो। अगर पहली और दूसरी जंग अजीम के शुरुआती पैटर्न का मवाजना आज के हालात से किया जाए तो मालूम होता है कि तमाम बड़ी आलमी जंगें इसी तरह के इलाकाई तनाज़ात और इत्तेहादियों के टकराव से शुरू हुई थी। ईरान ने आलमी दिफाई मंजरनामे में एक नया मॉडल पेश किया है। उसने साबित करने की कोशिश की है कि अगर कोई भी मुल्क अमेरिका का मुकाबला करना चाहता है तो उसे
سب سے پہلے درج ذیل امریکی اثاثوں کو نشانہ بنانا ہوگا۔ دشمن کے قریب ترین اڈوں کو غیر فعال کرنا، رن ویز، فضائی قوت اور جنگی طیاروں کی پرواز کو روکنا، ڈیٹا سینٹرز اور کمانڈ سینٹرز امریکی مواصلاتی اور تکنیکی نظام کو مفلوج کرنا۔ اس حکمت عملی کا مقصد امریکہ کے تکنیکی اور معاشی برتری کے غرور کو توڑنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایران نے آخری اور سب سے سنگین دھمکی یہ دی ہے کہ اگر اس کی نیوکلیئر تنصیبات پر حملہ کیا گیا تو وہ اس جنگ کو خطے تک محدود نہیں رہنے دیں گے، بلکہ یہ جنگ پوری دنیا میں پھیل جائے گی۔ عالمی پروازیں، ایئر بیسز پر حملے اور نفسیاتی اثرات کی بات کی جائے تو اردن کی ایئر بیس پر ہونے والے حملوں میں ابتدا میں امریکہ کی جانب سے صرف فوجیوں کے لاپتہ ہونے کا اعتراف کیا گیا تھا، لیکن بعد میں ہلاکتوں کی تصدیق کر دی گئی۔ ان کارروائیوں کا اثر اب عالمی سطح پر دیکھا جا سکتا ہے۔ مشرق وسطیٰ کی تمام بڑی ایئر لائنز نے اپنی پروازیں منسوخ یا معطل کر دی ہیں۔ فرانس، جرمنی اور دیگر یورپی ممالک اپنے شہریوں کو خطے سے نکال رہے ہیں۔ عالمی ایویشن انڈسٹری کو اربوں ڈالرز کا نقصان ہو رہا ہے۔ اس عسکری ٹکراؤ نے امریکی فوجیوں پر بھی شدید نفسیاتی اثرات مرتب کیے ہیں۔ مسلسل میزائل اور ڈرون حملوں کی وجہ سے امریکی اڈوں پر موجود عملے کی بحالی اور تحفظ انتہائی مشکل ہو چکا ہے۔ اس تمام کشیدگی کے دوران امریکی اندرونی معیشت اور ٹرمپ کی معاشی پالیسیوں نے عالمی منڈی میں ایک نیا بحران پیدا کر دیا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے یورپ، برطانیہ اور کینیڈا پر زور دیا ہے کہ وہ ایران کے خلاف اس جنگ میں امریکہ کا مکمل ساتھ دیں، لیکن جب کینیڈا اور یورپی ممالک نے اس غیر منطقی جنگ کا حصہ بننے سے انکار کیا تو ٹرمپ نے ان کے خلاف معاشی تادیبی کارروائیاں شروع کر دیں۔ کینیڈا پر مختلف مصنوعات کی برآمدات پر شدید ٹیرف عائد کر دیے گئے، یورپی ممالک کی مصنوعات پر اضافی ٹیکس لگانے کی دھمکیاں دی گئیں۔ ایک طرف جنگ کے اخراجات بڑھ رہے ہیں تو دوسری طرف امریکہ میں ہنگامی حالت کے لیے محفوظ شدہ تیل کے ذخائر گزشتہ 4 دہائیوں کی کم ترین سطح پر پہنچ چکے ہیں۔ تیل کے ان ذخائر میں کمی کے باعث امریکہ عالمی سطح پر ایندھن کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو رہا ہے۔ اس تمام عالمی تباہی اور جنگ کے بادلوں کے سائے میں ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے معاشی حواریوں پر ایک بڑا الزام مالیاتی مارکیٹ کو مینوپولیٹ کرنے کا ہے۔ ٹرمپ کی جانب سے کیے جانے والے ایک واحد بیان یا ٹویٹ کے نتیجے میں اسٹاک مارکیٹ چند منٹوں میں کریش کر جاتی ہے یا یکا یک اوپر چلی جاتی ہے۔ سونا، خام تیل کی قیمتوں میں غیر معمولی اور مصنوعی اتار چڑھاؤ آ جاتا ہے۔ تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں اس جنگی ماحول میں بھی امریکی حکمران طبقات لانگ اور شارٹ پوزیشنز کے ذریعے مالیاتی منڈیوں سے اربوں ڈالر کا منافع کما رہے ہیں۔ مارکیٹ کی اس غیر منصفانہ ہیر پھیر سے عام خریدار اور عالمی معیشت تباہی کا شکار ہو رہی ہے، جبکہ چند طاقتور افراد اس تماشے سے فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں۔ ویورز، مشرق وسطیٰ میں جاری یہ تنازع اب محض 2 ممالک کے درمیان سرحدوں کا جھگڑا نہیں رہا ہے، بلکہ یہ ایک عالمی معاشی، سیاسی اور عسکری بحران بن چکا ہے۔ ایک طرف ایران کا سب کچھ تباہ کر دینے کا عزم ہے اور نیوکلیئر تنصیبات پر حملے کی صورت میں جنگ کو عالمی سطح پر پھیلانے کی دھمکی ہے، تو دوسری طرف امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جارحانہ اور خود غرضانہ پالیسیاں ہیں۔ ایران کا ماڈل واضح ہے: امریکہ کے غرور، اس کی ایئر بیسز اور ڈیٹا سینٹرز کو مفلوج کرو، اور اگر اس کی نیوکلیئر تنصیبات کو چھوا گیا تو یہ آگ صرف مشرق وسطیٰ میں نہیں رہے گی بلکہ لندن، پیرس، واشنگٹن تک پھیل جائے گی۔ ایک طرف ٹرمپ اپنے اتحادیوں کینیڈا اور یورپ پر ٹیکسوں کے کوڑے برسا کر انہیں بلیک میل کر رہے ہیں، اور دوسری طرف معصوم فوجی ان کی غلط پالیسیوں کی بھینٹ چڑھ رہے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ پہلی اور دوسری جنگ عظیم بھی ایسے ہی چھوٹے علاقائی تنازعات سے شروع ہوئی۔ سوال یہ نہیں کہ تیسری جنگ عظیم کب ہوگی، سوال یہ ہے کہ کیا انسانیت اس کے بعد بچ پائے گی؟ آپ کے خیال میں کیا ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ وار گیم امریکہ کو ڈبو دے گا، یا ایران کا یہ سخت موقف خطے سے امریکی بوریا بستر گول کر پائے گا؟ آپ کی امریکہ ایران کی بڑھتی کشیدگی کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔